सिंध हुकूमत खवातीन के लिए महफूज सफरी सहूलियात के लिए कोशां। खवातीन के लिए अलग पिंक बस सर्विस शुरू कर दी। बस का ड्राइवर मर्द और कंडक्टर खवातीन। पिंक बस का पहला रूट मलीर मॉडल कॉलोनी से टॉवर तक मुकर्रर। पहले रूट पर 6 पिंक बसें रवा दवा। लोगों को खैर मुबारक। बिल्कुल, ये खैर हमारे लिए बहुत अच्छा हो गया। करके आप लोगों के लिए बहुत अच्छा है ये कि ख़वातीन अब आराम से ट्रैवल कर सकती हैं, इसमें बेफिक्र होकर सुकून से। इनको बहुत ज़्यादा सहूलत मिलेगी। एक तो ये बेफिक्र होकर यहाँ पे ट्रैवल करेंगी, हमारा स्टाफ भी बहुत अच्छा है और हमारे और जो दीगर अफराद हैं वो इनके साथ बहुत ताउन करेंगे। लेडीज़ कंडक्टर हमारे पास मौजूद होंगी जिनसे वो बेफिक्र होकर बात कर सकेंगी। इनको रूट पर कोई प्रॉब्लम आएगी या आने जाने में कहीं जो प्रॉब्लम होगी वो इनसे शेयर करेंगी। ये हमारे एडमिनिस्ट्रेटर से कनेक्ट में रहेंगी और उसके बाद फिर इनका सफ़र आसान हो जाएगा सारों लोगों का। खवातीन के लिए सेहत की सहूलियात भी सिंध हुकूमत की तरजीह। सिंध गवर्नमेंट अस्पताल में बेनज़ीर नश्मो नुमा सेंटर का इफ्तिताह। वफाकी वज़ीर शाजिया मरी और तर्जुमान सिंध हुकूमत मुर्तज़ा वहाब की शिरकत। शाजिया मरी ने कहा कि 364 मराकज़ में मुतासरा खवातीन और बच्चों का इलाज हो रहा है। मुर्तज़ा वहाब बोले कि हर ज़िला में औरत की नश्मो नुमा के लिए सेंटर्स कायम किए जाएंगे। कुदरती माहौल के तहत शहर में एक और बाग का इजाफा। बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब ने क्लिफ्टन में नेचुरल गार्डन का संग बुनियाद रख दिया। 7 एकड़ पर मुहित बटरफ्लाई गार्डन, प्ले एरिया और फार्मर्स मार्केट भी शामिल। तर्जुमान सिंध हुकूमत ने कहा कि बोर्ड बेसन फूड स्ट्रीट को नए अंदाज से निखार रहे हैं। बोले कि इमरान खान मैं की सियासत खत्म करके अवाम की सियासत करे। मुल्क में हिटलर की नहीं, अवाम की सियासत चलेगी। ये मैं कब तक चलेगी? इस मैं को पाकिस्तान की आवाम ने रिजेक्ट किया है। इस मैं की सियासत को ख़त्म होना चाहिए। हम की सियासत करनी चाहिए, हमारी सियासत करनी चाहिए, पाकिस्तान की सियासत करनी चाहिए, पाकिस्तान की 22 करोड़ आवाम की सियासत करनी चाहिए। तो मैं समझता हूँ इस मैं को ख़त्म कर दें। बहुत ही बेहुदा इल्ज़ाम लगाया है। अलादीन पार्क को दोबारा आबाद करने का मंसूबा। गवर्नर सिंध ने बाग़े कराची के नाम से संग बुनियाद रख दिया। अमराती कौंसल जनरल और एडमिनिस्ट्रेटर कराची भी हमरा थे। कामरान टेसोरी ने माफियाज को वार्निंग दे दी। कहा कि तुम कब्जे करते जाओ, हम कब्जे गिराते जाएंगे, अवाम के हर मसले को हल करेंगे। कौंसल जनरल UAE के बाग कराची के लिए ताउन की यकीन दहानी। कहा कि चंद माह में ये पार्क पूरे कराची का आइकॉन बनेगा। आज से चंद दिन कबल अगर आपने देखा हो तो यहाँ गार्बेज, इंक्रोचमेंट, मलबा इस बड़ी तादाद में मौजूद था कि देखने वाले ये कहते थे कि शायद यहाँ पार्क ना बन सके। आज इसका बाकायदा इफ्तिताह बागे कराची के नाम से कर दिया गया है कि तुम कब्जे करते जाओ और हम कब्जे गिराते जाएंगे, कब्जे खाली कराते जाएंगे। ना हम हिम्मत हारेंगे। हमें इस मुल्क की तरक्की अजीज़ है, इस शहर की खूबसूरती अजीज़ है। 40,000 से ज्यादा अफराद इकट्ठे दौड़ेंगे। तैयारियां मुकम्मल। चौथी कमिश्नर कराची मैराथन का मैदान कल शहर कायद में सजेगा। खवातीन, बच्चे, बुजुर्ग और खुसूसी अफराद भी शिरकत के लिए पुरजोश। हर कैटेगरी के फातेह के लिए 50,000 रुपए का इनाम। कमिश्नर कराची इकबाल मेमन कहते हैं कि मैराथन में लोगों का जोश देखकर बहुत पुरुमीद है। शहरी इवेंट को एंजॉय करना चाहते हैं। कैटेगरीज हमने रखी है, एक 12 किलोमीटर की रखी है, एक 7.5 किलोमीटर की रखी है और एक फ़न रेस भी हमने रखी है जिसमें बच्चे, फैमिलीज़ और डिफरेंटली एबल लोग शरीक हो सकें। ये जो कैटेगरीज़ हैं जो मैंने बताई 1, 2 और फ़न रेस, इसमें अलग अलग कैश प्राइजेज़ हैं। लियारी मेडिकल कॉम्प्लेक्स में सहूलियात का फुकदान। 3 साल से लेबॉर्ट्री गैर फाल, दवाएं भी मैसर नहीं। मेडिकल कॉम्प्लेक्स में इमरजेंसी, जच्चा और बच्चा पर ताले लगे हुए हैं। MS डॉक्टर रफ़ीक कहते हैं कि हमें सामान ही नहीं मिलता तो लेबॉर्ट्री कैसे चलेगी। इलाका मकीनों ने कहा कि इमरजेंसी में कहाँ जाएं। सिटी 21 की टीम से लियारी मेडिकल कॉम्प्लेक्स में तल्ख कलामी। इंतजामिया रिकॉर्डिंग से रोकती रही। सिर्फ 10 रोज का पेट्रोल बाकी रह गया। पेट्रोलियम डीलर्स एसोसिएशन ने खतरे की घंटी बजा दी। अब्दुल समी कहते हैं कि मुल्क में बहुत सी जगह पेट्रोल नहीं। हमने हुकूमत से कहा तो बोला गया फिक्र मत करें। हमें बड़ा ख़तरा है कि पेट्रोल की शॉर्टेज होने वाली है।
ابھی بھی بہت سے ملک میں بہت سی جگہ پیٹرول نہیں ہے. ڈیزل کا ایسا کوئی مسئلہ دکھائی نہیں دے رہا. یہ اس پہ ہے جب کہ 30% ایک ملک کا کنزمپشن یا پیٹرول اور ڈیزل سیل کم ہو گئی. کراچی میں گیس کی قلت کا مسئلہ حل نہ ہو سکا. کہیں گیس کی مکمل بندش، کہیں کم پریشر کی شکایات. سائٹ ایریا بجلی نگر کے صارفین 4 ماہ سے گیس سے محروم. علاقہ مکین لکڑیاں جلانے پر مجبور. کہا کہ لوگوں نے پمپ لگائے ہوئے ہیں، گیس بالکل نہیں آ رہی. غریب لکڑی اور سلنڈر کے اخراجات کیسے برداشت کریں؟ بس لکڑی جلا رہے ہیں، سلنڈر جلا رہے ہیں، ڈر کے. وہی کہ غریب بندہ، ایک تو مکان اپنے نہیں ہے ہمارے، ہم تو کرایہ دار ہیں، کرایہ بھریں، یہ گیس خریدیں، لکڑی خریدیں، کیا کیا کریں. چائے مائے بھی پکاتے ہیں، دوپہر کو کھانا بھی پکاتے ہیں، شام کو بھی روٹی کھانا کیونکہ ہم لوگوں کا رات ڈیوٹی ہوتا ہے. بچوں کو صبح نکالتے جاؤ لکڑی ڈھونڈ کے لاؤ. ادھر سے تو مہنگائی کہ الیکٹرک کا تاجروں کے ریلیف کے لیے احسن اقدام. زائد المیعاد بلوں کی ادائیگی میں ڈسکاؤنٹ کے لیے کاغذی بازار میں کیمپ لگایا. بقایا جات کلیئر کروانے کے لیے 25 سے 75% تک ڈسکاؤنٹ. جنرل مینیجر ریاض حسین کہتے ہیں کہ لیاری میں 40 فیڈرز پر لوڈ شیڈنگ نہیں ہو رہی. مومن آباد کے مین چوک کی سڑک خستہ حالی کا شکار. شہریوں کو مسائل کا سامنا. چاروں اطراف سے آنے والی ٹریفک کی روانی متاثر ہونے لگی. گڑھوں سے گرد و غبار کا اٹھتا طوفان بھی شہریوں کے لیے پریشانی کا سبب. مسافروں کے ساتھ کاروباری افراد بھی. ٹوٹی سڑک سے نالا. تقریباً سے 1.5-2 سال ہو گئی کہ ٹوٹی پوٹی ہوئی ہے. ادھر ہماری گاڑیاں جو ہے، ہم نئی گاڑیاں خریدتے اور بھائی ادھر سے آتے جاتے ہمارا ڈیلی کا ادھر گھر ہے، گاڑیوں کے ویسی دیسی ہو جاتی ہے. بلدیاتی الیکشن ہو گئے. کراچی کے مسائل جو کہ تو سیاسی جماعتوں نے میئر کراچی کے لیے کوششیں تیز کر دی. منتخب چیئرمین، وائس چیئرمین چنیسہ ٹاؤن UC8 کو مثالی یونین کمیٹی بنانے کے لیے پرعزم. اورنگزیب تاج اور فرحان غنی کا کہنا تھا کہ صاف پانی اور سیوریج کے مسئلے کو پہلے ہی حل کیا گیا تھا. علاقے کی گلیوں اور سڑک کو بہتر بنائیں گے. ابراہیم حیدری کے قریب سمندر میں کشتی الٹ گئی. 4 ماہی گیر ڈوب گئے. ایک نے تیر کر جان بچا لی. شناخت زاہد، بلال اور نبی بخش کے ناموں سے ہوئی. کشتی ڈوبنے سے 3 ماہی گیر تاحال لاپتہ. ایدھی بحری خدمات کی ٹیم کا ریسکیو آپریشن. زندہ بچ جانے والا ماہی گیر فقیرہ محمد نے کہا کہ اپنا پیٹ پالنے کے لیے سوکھی لکڑیاں جمع کرنے گئے تھے. جو پولیس افسر کارکردگی نہیں دکھا سکتا وہ اہم پوسٹ کے لائق نہیں ہے. گرفتار کرمنل سے برآمد ہونے والے اسلحہ اور کیسز کا فیڈ بیک CTD سے لوں گا. IG سندھ نے اعلیٰ سطح کے اجلاس میں پولیس حکام پر واضح کر دیا. غلام نبی میمن کو اسٹریٹ کرائمز کے خلاف بریفنگ بھی دی گئی. ایڈیشنل IG جاوید عالم نے بتایا کہ کرمنلز گینگز کے خاتمے کے لیے ورکنگ جاری ہے. عادی اور نئے اسٹریٹ کرمنلز کی گرفتاریاں یقینی بنائی جا رہی ہیں. گریڈ 1 سے 15 تک کے 1500 ملازمین کو مستقل نہ کرنے سے متعلق درخواست. مختلف محکموں میں تعینات کانٹریکٹ ملازمین کو مستقل نہ کرنے کے پر عدالت برہم ہو گئی. سابق ڈائریکٹر نے غلط بھرتیاں کی تھیں. ڈائریکٹر کریکولم کا عدالت میں بیان. وہ ڈائریکٹر تو اب AC والے کمرے میں آرام کر رہا ہوگا. بیچارے غریب ملازم رول رہے ہیں. ہم آپ کو ناانصافی کرنے نہیں دیں گے. جسٹس محمد اقبال کے ریمارکس. اگر معاملہ حل نہیں کر رہے تو حکم نامہ جاری کریں گے، پھر سب کا مسئلہ حل ہو جائے گا. سیکرٹری کے پاس جا کر بیٹھیں اور ان کا مسئلہ حل کریں. عدالت کی ڈائریکٹر کو ہدایت. سونے کی قیمت نے تمام ریکارڈ توڑ دیے. 6,500 روپے مہنگا. 1 تولہ سونے کی قیمت 2,09,000 روپے ہو گئی. 1 تولہ چاندی کی قیمت 2,300 روپے تک جا پہنچی. ہر شہری کی دہائی مار گئی مہنگائی. کراچی والوں کا مہنگائی نے جینا دو بھر کر دیا. ڈالر مہنگا ہونے سے گھی اور کوکنگ آئل کی قیمتوں میں ہوش ربا اضافہ. کھلا تیل فی لیٹر 60 روپے اضافے سے 580 روپے تک پہنچ گیا.
खुला घी 50 रुपए इजाफे से 500 रुपए का हो गया। ए ब्रांडेड कंपनियों का फी लीटर तेल 520 से बढ़कर 600 रुपए में मिलने लगा। शहरियों का हुक्मरानों से शिकवा करते हुए कहना था कि सब अपने चक्करों में लगे हैं, किसी को आवाम का ख्याल नहीं। मेन वजह ये है कि ये कह रहे हैं गवर्नमेंट डॉलर की वजह से एलसीज नहीं खुली, जिसकी वजह से माल बहुत शॉर्ट है और तकरीबन तेल की कीमत पे तकरीबन 60 रुपये किलो के हिसाब से खुले तेल पे इजाफा हो गया। कंपनी के आइटम है उन पे भी 40-40 रुपये लीटर, 60-60 रुपये लीटर के हिसाब से इजाफा कर दिया गया। अंडों की कीमतें भी आसमान से बातें करने लगी। देसी अंडों की कीमत में फी दर्जन 60 रुपए का इजाफा। कौमी अंडे 40 रुपए फी दर्जन महंगे हो गए। होलसेलर्स के मुताबिक फीड के बैग की कीमत में इजाफे से अंडे महंगे हो रहे हैं। फीड एक बैग में 600 रुपये बढ़ाया है। अगर एक बैग में 600 रुपये बढ़ाएगा तो अंडे की कीमत ऑटोमेटिकली ऊपर चलेगी। मुर्गियों की दवाइयाँ हैं, ऑयल है, सब कुछ इसमें इस्तेमाल होता है। ये सारा कुछ महंगा हो रहा है। 8,000 रुपये की पेटी फार्मर को पड़ रही है। अंग्रेजी की बजाय उर्दू में बात क्यों की? कराची के इलाके नाजिमाबाद के निजी स्कूल में तालिब इल्म पर तशद्दुद। सिंध हुकूमत का नोटिस। डीजी प्राइवेट स्कूल अफजल जैदी की सरबराही में कमेटी कायम। 3 रोज में रिपोर्ट तलब। तर्जुमान सिंध हुकूमत मुर्तजा वहाब का कोरंगी के मुख्तलिफ इलाकों का दौरा। रुकन कौमी असम्बली आगा रफ़ीउल्लाह और रुकन सूबाई असम्बली महमूद जामोद भी हमरा थे। प्रोजेक्ट डायरेक्टर कराची नेबरहुड प्रोग्राम नज़ीर मेमन की ब्रीफिंग। पीपल्स पार्टी रहनुमाओं ने कहा कि अवाम की बिला तफरीक खिदमत का सिलसिला जारी रखेंगे। अगले वज़ीर आज़म बिलावल भुट्टो जरदारी ही होंगे। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का ये जो बयानिया है कि बिला तफरीक खिदमत करनी है, उन इलाकों में खिदमत करनी है जहाँ पे माजी के जो दावेदार ठेकेदार थे वो कभी जाते नहीं थे, तो मैं समझता हूँ लोगों ने उससे मुतासिर होकर मुतमईन होकर पीपल्स पार्टी को वोट दिया। और अब लोग एक ही चीज़ कह रहे हैं कि हमें काम चाहिए, काम चाहिए, काम चाहिए। और इंशाल्लाह जो भी अब मेयर होगा पीपल्स पार्टी का वो ये काम करके देगा। इमरान खान से इजहार यकजहती के लिए पीटीआई का नुमाइश चौरंगी पर एहतजाज। ख़वातीन कारकुनान, ओहदेदारान और बच्चों की शिरकत। सदर कराची तहरीक इंसाफ बिलाल गफ्फार ने एहतजाज की क़यादत की। हैदराबाद ट्रायरी में करप्शन का स्कैंडल केस। एहतसाब अदालत ने साबिक सेक्शन ऑफिसर आमिर ज़िया की दरख्वास्त से जमानत मुस्तरद कर दी। आमिर ज़िया पर आमदन से जायद असासे बनाने का इल्ज़ाम है। नैब के मुताबिक मुलजिम के मोबाइल फ़ोन से हैरान कुन इंकशाफात हुए। 13 मुलजिमान के खिलाफ रेफरेंस दायर किया जा चुका। महकमा सिंध स्मॉल इंडस्ट्री में गैर कानूनी भर्तियों का मामला। रहनुमा MQM रऊफ सिद्दीकी एहतसाब अदालत में पेश। उनका कहना था कि गुज़श्ता कई बरस से झूठे मुकदमे में पेश हो रहा हूँ। जिनको तैनात किया है मेरे जाने के बाद किसी वजीर ने नौकरी से बरतरफ नहीं किया। अगर मुलाजमीन तनख्वाह ले रहे हैं तो वो सर्विस भी ले रहे हैं। डॉलर फ्री फ्लोट के फैसले से इंटरबैंक में भौचाल। तारीख में पहली बार रुपए की कदर में 12.54 की नुमाया कमी रिकॉर्ड। एक हफ्ते में इंटरबैंक में अमरीकी डॉलर 32 रुपए 93 पैसे महंगा हो गया। डॉलर 229 रुपए 67 पैसे से बढ़कर 262 रुपए 60 पैसे की बुलंद तरीन सतह छू गया। एक हफ्ते में पहली बार ओपन मार्केट में अमरीकी डॉलर 29 रुपए महंगा हो गया। डॉलर 240 रुपए से बढ़कर 269 रुपए की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गया। मुआशी माहिर अदनान पराचा कहते हैं कि डॉलर की लंबी छलांग के फायदे होंगे, नुकसानात भी हैं। इंटर और ओपन मार्केट का फर्क खत्म होने से तरसीलात ज़र में बेहतरी आएगी। चेयरमैन NGB की डॉलर मजीद महंगा होने की पेशगोई। मियां जाहिद हुसैन हुकूमती इक़दामात को दुरुस्त करार दे रहे हैं। उन्होंने कहा कि IMF शराइत पर मुकम्मल अमल दरामद पाकिस्तान के मफाद में है। IMF प्रोग्राम पर अमल दरामद में ताख़ीर की कीमत मुल्क और अवाम अदा करती है। गुज़श्ता कई दहाइयों में शायद ही कोई वज़ीर ख़जाना ऐसा गुजरा हो जिसने IMF के खिलाफ बढ़ के मारने के बाद इस इदारे के पैर न पकड़े हों। IMF के खिलाफ बयानात से इस इदारे का तो कुछ नहीं बिगड़ता, मगर हमें खिफ़त का सामना ज़रूर करना पड़ता है और प्रोग्राम पर अमल दरामद में ताख़ीर की कीमत मुल्क और अवाम अदा करती है। तमाम वज़राए ख़जाना हमेशा आलमी इदारे के बगैर मुल्क चलाने का दावा तो करते हैं, मगर हकीकी माशी इस्लाहात से पहलू तय की जाती है जिससे मईशत का तिया पांचा हो जाता है।
ملک بہت ہی سخت حالات کی طرف جا رہا ہے، اب وہ وقت آ گیا ہے کہ فیصلے لیے جائیں۔ سابق وفاقی وزیر ڈاکٹر عاصم حسین کی خصوصی گفتگو، کہا کہ معاملہ منی بجٹ سے حل نہیں ہوگا، ہمیں اپنے اخراجات کم کرنے ہوں گے، عوام کو سمجھنا پڑے گا کہ اس مشکل کا سامنا کر رہے ہیں۔ اب وہ وقت آ گیا ہے کہ وی ہیو ٹو ٹیک ڈیسیژنز وچ آر ابو پولیٹیکل ڈیسیژنز، اور ہمیں اپنے اوپر سختی کرنی ہوگی، ہمیں اپنے مینز میں رہنا ہوگا، ہمیں اپنے اخراجات کم کرنے ہوں گے، اور پھر یہ معاملہ بنے گا۔ یہ معاملہ SRO سے نہیں بنے گا، منی بجٹ سے نہیں بنے گا۔ ایک ہفتے میں 100 انڈیکس میں 2042 پوائنٹس کی تیزی ریکارڈ، 100 انڈیکس میں 3 اپریل 2020 کے بعد کی 2042 پوائنٹس کے ہفتے کی تیزی۔ ایک ہفتے میں 100 انڈیکس 5.32% اضافے سے 40,450 کی سطح پر بند۔ ہفتے میں 100 انڈیکس کی بلند سطح 41,095 اور کم ترین سطح 38,135 رہی۔ 41 ارب روپے مالیت کے 1 ارب 8 کروڑ شیئرز کا کاروبار ہوا۔ مارکیٹ کیپٹلائزیشن میں 217 ارب روپے کا اضافہ ہو گیا۔ معاشی ماہر شہریار بھٹ کہتے ہیں کہ IMF کی شرط پوری کرنے کے حکومتی فیصلے کو مارکیٹ نے مثبت لیا۔ سندھ پولیس میں تقرر و تبادلے، عبدالرحیم شیرازی SSP AVCC تعینات، زبیر نذیر شیخ SSP ایسٹ تعینات، عرفان سمو کا بطور SSP کشمور تقرر۔ اسسٹنٹ کمشنر گڈاپ زاہد جنیجو کو OSD بنا دیا گیا۔ زاہد جنیجو کو محکمہ سروسز جنرل میں رپورٹ کرنے کا حکم۔ رضوان عالم اسسٹنٹ کمشنر ضلع ایسٹ کراچی تعینات۔ پاک بحریہ کے لیے مقامی طور پر ڈیزائن پہلی گن بوٹ کی تعمیر کا آغاز۔ گن بوٹ جدید ترین ہتھیاروں اور ٹیکنالوجی سے لیس ہوگی۔ کراچی شپ یارڈ اینڈ انجینئرنگ ورکس میں تقریب، کمانڈر پاکستان فلیٹ مہمان خصوصی تھے۔ وائس ایڈمرل اویس بلگرامی نے ٹیم کی مشترکہ کاوشوں کو سراہا۔ ضلع کرنگی میں کتب میلہ، گورنر سندھ نے ماڈل زون میں افتتاح کیا۔ کامران ٹیسوری کا ایڈمنسٹریٹر کرنگی اور طلبہ نے استقبال کیا۔ گورنر سندھ نے میلے میں لگے بک سٹالز کا بھی دورہ کیا۔ تعلیم کے فروغ پر ایڈمنسٹریٹر کرنگی کی کاوشوں کو سراہا۔ ادھر گورنر ہاؤس میں JDC اور برکلے کی جانب سے تقریب، گورنر سندھ نے شرکا میں ایوارڈز تقسیم کیے۔ کامران ٹیسوری کا گورنر ہاؤس میں مفت IT سینٹر کے قیام کا اعلان۔ پاک ترک معارف اسکول اینڈ کالج کی جانب سے IBA میں تقریب، کراچی کے مختلف اسکول کے طالب علموں کی شرکت۔ ریاضی کے مقابلے میں کامیاب طلبہ میں انعامات تقسیم، چیئرمین میٹرک بورڈ سید شرف علی شاہ کی خصوصی شرکت۔ سندھ گرلز کالج انٹر فٹ بال ٹورنامنٹ کا فائنل کراچی چاند بی بی گرلز کالج نے جیت لیا۔ کپتان فاتح ٹیم نے بتایا کہ جیتنے کے لیے بہت پریکٹس کی تھی۔ کھلاڑیوں نے کہا کہ ہم سب کی محنت اور ٹیم ورک تھا تو ہم جیتے۔ اگر آپ اپنے آپ پر یقین رکھتے ہیں تو کچھ بھی کر سکتے ہیں۔ سب سے پہلے اپنے رب کا شکر ادا کروں گی کہ ہمیں جیت ملی، اور میں اپنے کوچ کا شکریہ ادا کروں گی، اس سے ہمیں بہت گائیڈ کیا، ہمیں سپورٹ کیا۔ 8ویں آل پاکستان HEC انٹر یونیورسٹی آرچری چیمپئن شپ، خواتین کے مقابلہ اختتام پذیر، 8 جامعات کی شرکت۔ کھلاڑیوں نے کہا کہ ایسے ایونٹ سے نوجوان ٹیلنٹ سامنے آتا ہے۔ آرچری کے اندر ہماری بیک جو ہے وہ بالکل اسٹریٹ ہو جاتی ہے، پھر ہمارا فوکس، ہمارا ڈسپلن کہ ہمیں کہاں ایم کرنا ہے، ہماری سائٹ جو ہوتی ہے وہ دیکھنی ہوتی ہے کہ ہماری کہاں ہے، اور اس طرح سے ہمارے جو شولڈر مسلز ہیں وہ بھی اسٹرانگ ہو جاتے ہیں۔ ہم ڈفرینٹ ایکسرسائز کرتے ہیں، اس وجہ سے ہمارے فزیکل اور مینٹل دونوں میں بہت زیادہ بہتری آتی ہے۔ سیکھا بھی بہت ساتھ ساتھ دوسرے یونیورسٹیز کے بچوں کے ساتھ کھیلنے سے، اور ایون ہمارے کوچز نے بہت سپورٹ کیا، یونیورسٹی نے بہت سپورٹ کیا، بہت بڑھیا۔ شہر قائد میں اب والی بال بھی مقبول ہونے لگی۔ NED یونیورسٹی میں 44ویں HEC آل پاکستان ویمن والی بال چیمپئن شپ راؤنڈ مقابلے میں یونیورسٹی آف لاہور نے انسٹیٹیوٹ آف بزنس مینجمنٹ کو شکست دے دی۔ کپتان فاتح ٹیم نے ایونٹ کا انعقاد خوشائند قرار دیا۔
بحریہ کالج نے ویلز سپورٹس فیسٹیول کی فٹ بال چیمپئن شپ اپنے نام کر لی. فائنل میچ میں ویلز کالج کو 2-1 سے شکست. کپتان بحریہ کالج نے کہا کہ ہم اپنی حکمت عملی کے ذریعے میچ جیت گئے. گیم میں ہار جیت ہوتی ہے. یہ اچھی بات ہے کہ دونوں ٹیموں نے سارا ایفرٹ دیا, کوئی فاؤل سے زیادہ فائٹ نہیں ہوئی, اور بس دونوں نے زیادہ اپنی محنت کی, اور جو بہتر ٹیم تھی وہ جیت گئی. لیاقت میموریل لائبریری میں شاعر امداد حسینی کی یاد میں سیمینار. وزیر ثقافت و تعلیم سید سردار شاہ کی بطور مہمان خصوصی شرکت. پریئر ہال میں پھولوں کی سالانہ نمائش. گیندے اور جعفری کے پھول شہریوں کی توجہ کا مرکز. نمائش میں 60,000 سنہرے پھول سجائے گئے. شہریوں نے کہا کہ پھول کو دیکھ کر موڈ خوشگوار ہو جاتا ہے. آرٹس کونسل کے یوتھ فیسٹیول میں ڈانس کا فائنل مقابلہ. معروف کلاسیکل رقاصہ نگہت چودھری بھی رونق افروز ہوئی. کالج اور یونیورسٹی کے طلباء و طالبات کی بڑی تعداد شریک ہوئی. ترجمان سندھ حکومت مرتضی وہاب اور پیپلز پارٹی کی رہنما شازیہ مری کی بھی شرکت. مہک اسلم نے اپنی آواز سے شرکاء پر سحر طاری کر دیا.